नाजरीन, आज हम एक ऐसे मुल्क की सैर करने वाले हैं जिसे सीलिंग ऑफ द वर्ल्ड यानी दुनिया की छत, अमेज़न ऑफ एशिया कहा जाता है। महात्मा बुद्धा यहीं पैदा हुए। भारत के बाहर अगर कोई भारत है तो वो है नेपाल देश। ये देश कितना खूबसूरत है, बहुत से लोग इसकी खूबसूरती, कल्चर, बुलंदोबाला चोटियों और दिलकश मकामात से नावाकिफ़ हैं। आज की वीडियो में हम इस मुल्क की सैर करेंगे। यहाँ के लोग ज़िंदगी कैसे गुजारते हैं, शादियाँ कैसे करते हैं, रस्म रिवाज, खानों, बेस्ट टूरिस्ट स्पॉट्स की बात करेंगे। इसलिए वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। इससे पहले अगर आपने दुनिया कवर टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे रेड कलर के बटन को प्रेस करके दुनिया कवर फैमिली का हिस्सा बन जाएं और हमारे साथ डिजिटली सैर करें दुनिया के हर मुल्क की। भारत और चाइना के दरमियान मुल्क नेपाल बसा है। ये एक लैंड लॉक कंट्री है, यानी इसकी साहल किसी समुद्र से नहीं लगती। इसके चारों ओर बॉर्डर है। ये दुनिया का 93वां बड़ा मुल्क है। इसकी आबादी 3 करोड़ जबकि एरिया 1,47,516 स्क्वायर किलोमीटर है। नाजरीन, जैसे फिजी देश को मिनी इंडिया कहते हैं, जहाँ 40% हिंदू हैं, जहाँ के वज़ीर आज़म हिंदू थे, जबकि फिजी की ऑफिशियल लैंग्वेज भी हिंदी है, इसी तरह नेपाल की 81% आबादी हिंदू धर्म से ताल्लुक़ रखती है। यहाँ जगह जगह आपको टेम्पल्स मिलेंगे। ये हिंदुओं के मजहबी पेशवा महात्मा बुद्धा की सरजमीन है। वो कई 100 साल पहले नेपाल के एक गांव लुम्बिनी में पैदा हुए। भारत से लोग पैदल ही नेपाल में दाखिल हो जाते हैं क्योंकि ये बॉर्डर बिल्कुल एक दूसरे के करीब और साथ लगते हैं। दोनों ममालिक का कल्चर भी एक जैसा है और भारतीयों ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया के लिए नेपाल में वीज़ा फ्री एंट्री है। नेपाल के लोग बहुत ही मिलनसार और पुरअमन हैं। इन्हें दुनिया के पुरअमन तरीन लोग कहा जाता है। इस मुल्क में ज़ात धर्म पर कभी कोई दंगा फसाद नहीं हुआ और सब नेपाली बड़े अमन और आराम से ज़िंदगी गुजारते हैं। क्योंकि ये एक हिंदू देश है, इसलिए गाय को एक मुकद्दस जानवर समझा जाता है। गाय को मारना, इसका गोश्त बेचना यहाँ ममनू है और अगर किसी ने इनके गौ माता को मारा तो उसे 12 साल जेल की हवा खानी पड़ सकती है। नेपाल के लोग बहुत ही काइंड हैं। वो दीगर नेशनैलिटीज़ की तरह हैंडशेक नहीं करते बल्कि नमस्ते करते हैं, यानी हाथ जोड़कर थोड़ा झुक कर सलाम करते हैं। इनके मज़हब में सर को बहुत ज़्यादा अहमियत हासिल है और अगर आप नेपाल जाएं तो किसी के सर को मत छुएं या पहाड़ या प्यार ना दें बल्कि दूर से ही हेलो कर दें। ये सर के छूने को इतना ज़्यादा पसंद नहीं करते। नाज़रीन ग्रामी, नेपाल ने हमेशा आइसोलेटेड फॉरेन पॉलिसी अपनाई है जिसकी वजह से यहाँ कोई ताकत कब्ज़ा ना कर सकी। चाहे ब्रिटिश राज हो, मुग़ल बादशाह, महाराजों की हुकूमत रही हो, ये मुल्क किसी के कब्ज़े में नहीं रहा और हमेशा एक सेपरेट एंटिटी के तौर पर रहा। नाज़रीन ग्रामी, इंटरेस्टिंग फैक्ट्स की बात करें तो दुनिया का छोटा तरीन आदमी चंद्रा बहादुर, जिसका कद सिर्फ 54 सेंटीमीटर या 1.7 फीट है, वो भी नेपाल का ही रहायशी है। अगरचे नेपाली लोग हाथ नहीं मिलाते और नमस्ते करते हैं, लेकिन भाई अगर हाथ मिला दें तो छोड़ने का नाम ही नहीं लेते। दुनिया का सबसे लंबा हैंडशेक जो कि 42 घंटे जारी रहा। 2011 में नेपाल के 2 अफराद ही ने ये अनोखा वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किया था। नाज़रीन, नेपाल की रेलवे दुनिया की मुख्तसर तरीन रेलवे है। यहाँ रेलवे ट्रैक सिर्फ 59 किलोमीटर है और इसी तरह नेपाल के लोगों की एवरेज एज भी 59 ईयर्स है। ये कैसा इत्तेफाक है ना फिर, जबकि ये एवरेज एज साउथ एशिया के दीगर ममालिक की निस्बत बहुत कम है। नेपाली लोग शादियाँ बड़े धूमधाम से करते हैं और वन मैरिज पर बिलीव करते हैं। नेपाल में लव मैरिज को अच्छा नहीं समझा जाता और ज़्यादातर लोग अरेंज मैरिज करते हैं। सीलिंग ऑफ द वर्ल्ड कहलाने वाले मुल्क नेपाल में दुनिया की 10 बुलंद तरीन चोटियों में से 8 सिर्फ नेपाल में पाई जाती हैं। दुनिया का बुलंद तरीन पहाड़ माउंट एवरेस्ट ये भी नेपाल में ही है। इसके अलावा एशिया के मशहूर दरिया गंगा, जमुना और ब्रह्मपुत्र हिमालय के इन बुलंदोबाला पहाड़ों से ही निकलते हैं और इसके अलावा बहुत सी नदी नाले यहाँ पे पाए जाते हैं। नेपाल के लोगों के फेवरेट खानों की बात करें तो ये लोग बहुत सादा ग़िज़ा खाते हैं। दाल और राइस यहाँ 24 आवर्स आपको अवेलेबल है। इसके अलावा मोमो फास्ट फूड भी नेपालियों की फेवरेट डिश है।
اس کے علاوہ نیپال دنیا کا نمبر 1 مسٹرڈ سیڈ پیدا کرنے والا ملک ہے، یعنی دنیا میں مسٹرڈ سیڈ سب سے زیادہ نیپال میں پیدا ہوتا ہے، اور دنیا میں ادرک پیدا کرنے والا نیپال تیسرا بڑا ملک ہے۔ جبکہ اگر اسپورٹس کی بات کریں تو نیپال میں کھیلی جانے والی مشہور ترین اسپورٹ والی بال ہے، ان کی نیشنل سپورٹ بھی ہے۔ ناظرین، آپ نے پولو کھیل کے بارے میں تو سنا ہوگا، جو کہ پاکستان کے علاقے شندور کے علاوہ کئی ممالک میں کھیلا جاتا ہے، اور یہ گھوڑوں پر کھیلے جانے والی ایک کھیل ہے۔ جبکہ نیپال میں یہی کھیل گھوڑوں پر نہیں بلکہ ہاتھیوں پر کھیلی جاتی ہے، اور ایلیفنٹ پولو کا موجودہ چیمپئن انگلینڈ ہے۔ تو آئیے ناظرین، اب ذکر کرتے ہیں نیپال کے بیسٹ ٹورسٹ سپاٹس کا، اور ان مقامات کا جو خوبصورت ہیں جہاں پوری دنیا سے لوگ سیر و تفریح کے لیے آتے ہیں۔ نیپال ٹورزم انڈسٹری ملک کا 25% ریونیو جنریٹ کرنے والی انڈسٹری ہے۔ تو اس فہرست میں نمبر 1 پر ہے کھٹمنڈو، نیپال کا کیپٹل سٹی اور سب سے بڑا شہر۔ اس کی آبادی آلموسٹ 7 ملین افراد پر مشتمل ہے۔ یہ پورا شہر ہی یونیسکو کے ورلڈ ہیریٹیج میں شامل ہے۔ اسے ٹیمپل سٹی بھی کہا جاتا ہے۔ اس شہر کو کم و بیش 2000 سال قبل تعمیر کیا گیا۔ جگہ جگہ مندروں میں ہندو لوگ آپ کو پوجا پاٹ کرتے نظر آئیں گے۔ اس شہر کو لیونگ میوزیم آف دی ورلڈ بھی کہا جاتا ہے۔ یہ پورے کا پورا شہر ہی چلتا پھرتا میوزیم ہے۔ نمبر 2، دنیا کی بلند ترین اور خطرناک ترین چوٹی ماؤنٹ ایورسٹ بھی نیپال کے ہمالیہ کے پہاڑوں میں واقع ہے۔ اس کی اونچائی 8850 یعنی 88,500 میٹر ہے۔ اسے کلر ماؤنٹین بھی کہا جاتا ہے، جس کی وجہ یہاں بہت سے کوہ پیما کا مر جانا ہے۔ ہر کوئی شخص اس کو سر نہیں کر سکتا۔ سرد موسم اور تیز ہوائیں کوہ پیماؤں کے لیے کسی خطرے سے کم نہیں۔ ناظرین گرامی، ایورسٹ کا مطلب نیپالی زبان میں سگار ماتا کی ہے، اور نیپالی لوکل لوگ اسے سگار ماتا یعنی آسمان کا ماتھا بھی کہتے ہیں۔ بلندی پر نہیں تو نچلی سطح پر ماؤنٹ ایورسٹ ہائکنگ اور سکیٹنگ کے لیے شوقین افراد کے لیے بیسٹ ٹورسٹ سپاٹ ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، دنیا کی بلند ترین کال 2007 میں ماؤنٹ ایورسٹ سے ہی کی گئی۔ نمبر 3، ناظرین، نیپال ایک خوبصورت ملک ہے جہاں جنگلات، ندی نالے، برفیلے پہاڑ کافی زیادہ ہیں۔ اس لیے یہاں طرح طرح کے جانور، پرندے اور پھولوں کی کئی اقسام پائی جاتی ہیں جو دنیا میں اور کہیں نہیں پائی جاتی۔ اسی وجہ سے اسے ایمیزون آف ایشیا بھی کہا جاتا ہے۔ نیپال میں پھولوں کی اقسام 5980 کے قریب ہیں۔ 870 قسم کے پرندے اور 650 اقسام کی خوبصورت تتلیاں نیپال میں پائی جاتی ہیں، جو کہ سیر و تفریح کے شوقین افراد کے لیے بہت اہمیت اور خوبصورتی کا باعث ہیں۔ اس کے علاوہ دنیا میں سب سے بڑی مدو مکھیاں، جو کہ سائز میں عام مکھیوں سے دگنی ہوتی ہیں، وہ بھی نیپال کے جنگلات میں ہی پائی جاتی ہیں، اور عموماً یہ بلند و بالا پہاڑوں کے نیچے جو درخت ہوتے ہیں وہاں یہ پائی جاتی ہیں۔ ناظرین گرامی، اور GCC کنٹریز میں بہت سارے نیپالی اپنی روزگار کی تلاش میں آئے ہوئے ہیں۔ ایک انٹرسٹنگ فیکٹ کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ نیپالی لوگ تو انڈین پاکستانیوں کی طرح کی شکل کے حامل نہیں، بلکہ ان کی شکل و صورت زیادہ تر چائنا، کوریا کے لوگوں سے ریزمبل کرتی ہے، اور یہ واقعی ہی بڑے ملنسار اور اچھی عادات کے مالک ہوتے ہیں۔ ناظرین گرامی، میں امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ہو سکے تو فیس بک وال اور واٹس ایپ گروپس میں شیئر کر دیں، تاکہ دیگر لوگ بھی دنیا کے مختلف شہر ڈیجیٹلی گھوم سکیں۔ السلام علیکم۔